बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है, आखिर में आने वाले लोग पहले लोगों पर लानत करेंगे। इसी सिलसिला में एक अल्लाह ताला के बहुत अजीम सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत सैयदना तैफूर बिन ईसा बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके हवाले से मैंने एक गुफ्तगू सुनी, जिसमें वो खारजी कह रहे हैं, वो कहते हैं देखें इनका नाम था बायज़ीद, अबा यज़ीद, इसका मतलब है यज़ीद का अब्बा, तो इन्होंने अपने बच्चे का नाम यज़ीद की मोहब्बत में यज़ीद रखा था, लिहाजा ये तो यज़ीदी थे। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। हालांकि हज़रत बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ऐसी शख्सियत हैं, अहले सुन्नत व जमात, उलमाए देवबंद, उलमाए अहले हदीस, हत्ता कि अहले तशय्युअ हज़रात भी इनका एहतराम करते हैं, क्योंकि ये इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के स्टूडेंट और उनके शागिर्द थे। सबसे पहली बात तो ये है, हज़रत बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह आपका नाम तुर्की ज़बान के एतबार से बायज़ीद, इसका माना है सफ़ेद रंगत वाला खूबसूरत जवान। जिस ज़बान के एतबार से इनकी कुनीयत रखी गई वो ये थी। अगर अरबी ज़बान के एतबार से भी देख लिया जाए, और उसकी एक बात ये भी कि आज भी जिस डिस्ट्रिक्ट में शहरूज से तकरीबन 6 किलोमीटर दूर बिस्ताम का ये शहर है, जहाँ पर ये आपका कब्र मुबारक आपकी आज भी है, और वहाँ पर आज भी बोले जाने वाली ज़बान अरबी नहीं है, वहाँ पर पर्शियन ज़बान उनकी आम लोकल लैंग्वेज में यूज़ होती है। दूसरी बात यह है कि आपका असल नाम तैफूर बिन ईसा था, बायज़ीद आपकी कुनीयत थी। अगर अरबी के एतबार से भी लफ्ज़ बायज़ीद को देखा जाए तो बायज़ीद का मतलब बायज़ीद, ज़्यादा यज़ीद का मतलब है फजीलत वाला, कसरत वाला, ज़्यादती वाला। बायज़ीद का माना हुआ है फजीलत वाला, अरबी ज़बान के एतबार से अगर देखा जाए। उसकी वजह अरबी ज़बान ऐसी ज़बान है कि इसमें एक लफ्ज़ के कई मानी हैं। यज़ीद इब्न मुआविया, उसके इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ जो वाक़या पेश आया, उसके बाद लोगों ने ज़्यादातर मेजॉरिटी उम्मत की, उन्होंने अपने बच्चों का नाम यज़ीद रखना छोड़ दिया। आज कोई भी मुसलमान ये गवारा नहीं करता। लेकिन बायज़ीद ये इस नाम से और इस एतबार से उन्होंने अपना नाम नहीं रखा था कि उन्होंने यज़ीद की मोहब्बत में या उनके किसी बेटे का नाम यज़ीद था। ये बिल्कुल इमाम हज़रत बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह पर एतराज़ है। उनके किसी बेटे का नाम यज़ीद नहीं था और ना ही उन्होंने उस निस्बत से अपनी कुनीयत बायज़ीद रखी है। बायज़ीद का माना फजीलत वाला, इसलिए उनकी ये कुनीयत थी अरबी ज़बान में। दूसरी बात यहाँ पे ये है, अगर हज़रत बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की कुनीयत अबा यज़ीद, इसका मतलब यज़ीद का अब्बा, और वो यज़ीद उनके बच्चे का नाम था, उन्होंने बेटे का नाम यज़ीद की मोहब्बत में नाउज़ुबिल्लाह रखा था, और इस सिलसिला से उनकी कुनीयत अबू यज़ीद थी, तो यहाँ पर एक सवाल पैदा होगा कि ये बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के शागिर्द और स्टूडेंट हैं, तो क्या इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु अन्हु अपने हल्के में आने वालों की ये तरबियत करते थे कि वो अपने बच्चों का नाम यज़ीद रखेंगे? ये सवाल अगर शागिर्द के ऊपर एतराज़ होगा तो कुछ सवाल और कुछ एतराज़ उस्ताद के ऊपर भी जाएगा, लोग उन पर भी उंगलियां उठाएंगे कि क्या इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ियल्लाहु अन्हु अलैहि सलाम की मजलिस में बैठने वाले शागिर्द वो यज़ीदी थे, वो अपने बच्चों के नाम यज़ीद रखते थे और उस कुनीयत से उनको यज़ीद से मोहब्बत थी, आले बैत अतहार की मजलिस में यज़ीदी बैठा करते थे? तो ये भी सवाल पैदा होगा। अगली बात, अगर इन्होंने यज़ीद की मोहब्बत में नाम रखा और अबा यज़ीद चूँकि नाम है, बा यज़ीद इनकी कुनीयत है, इसका मतलब है यज़ीद का अबू, और ये यज़ीद की मोहब्बत में था, तो ज़रा एक नज़र हमारे मेहरबान बुखारी शरीफ की तरफ भी करें, जिनको आप टेबल पे सजाए बैठे और कहते हैं देखें हम तो ये किताबें पढ़ते हैं, किताबों का खुदा और है, हम तो इसको मानते हैं। तो ज़रा देखें किताबों को, सही बुखारी किताब मुनाकिबुल अंसार और हदीस नंबर 3645 है। इमाम बुखारी हदीस लाए, हदसना अबू मामर हदसना अब्दुल वारिस हदसना क़ातन अबुल हैसम हदसना अबू यज़ीद अल मदनी। इमाम बुखारी अपने उस्ताद वो अपने चौथे नंबर पे सिलसिला इमाम बुखारी कहते हैं हमें हदीस बयान की हमारे उस्ताद, चौथे नंबर वाले उस्ताद अबू यज़ीद अल मदनी ने। तो इस सही बुखारी शरीफ में इमाम बुखारी जिन रावियों से रवायत ले रहे हैं ये भी यज़ीद के अबू जी थे, और इन्होंने भी अपने बेटे का नाम यज़ीद रखा था, और ये भी यज़ीद से मोहब्बत करते थे, तो क्या ये भी यज़ीदी थे? और इमाम बुखारी जिनसे रवायत ले रहे हैं अगर वो रावी यज़ीदी थे तो आप यज़ीदियों की किताबें पढ़ते हैं, तो बुखारी शरीफ की हवाले आप किस रोब से दे रहे होते हैं? ये तो यज़ीदी रावी थे, क्योंकि अबू यज़ीद बुखारी में अबू यज़ीद। सुनन अल-निसाई किताबुल क़सामा के अंदर हदीस है, मेरे पास जो नंबर है इसके मुताबिक 4720 है, नंबर आगे पीछे भी हो सकता है बाज़ नुस्खों में। इसमें इमाम निसाई रहमतुल्लाह अलैह अपने 5वें सिलसिले के उस्ताद से रवायत करते हैं, कहते हैं हदसना अबू यज़ीद अल मदनी, हमें हदीस बयान की अबू यज़ीद अल मदनी ने।
تو سنن نسائی میں بھی یہ جو ابو یزید المدنی راوی امام نسائی کے 5ویں استاد ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس کے شاگرد اکرمہ ان کے ڈائریکٹ شاگرد ہیں، ان کے بیٹے کا نام بھی یزید تھا اور یہ بھی یزید کے ابو تھے اور یہ بھی یزیدی تھے، یزید کی محبت میں انہوں نے نام رکھا تھا۔ تو امام نسائی یزید کی محبت میں نام رکھنے والوں کی حدیث اپنی کتاب میں کیوں لے کر آئے؟ تو کیا یہ یزیدی تھے؟ آپ یزیدیوں کی روایتیں پڑھتے ہیں۔ سنن ابی داؤد کتاب الزکوٰۃ کے اندر 1609 نمبر روایت، حدثنا ابو یزید الخولانی، ابو یزید الخولانی کی حدیث، ابو یزید تو یہ بھی یزید کے ابا جی تھے۔ جامع ترمذی ابواب الفتن حدیث نمبر 2174، حدثنا عبد الرحمن بن مصعب ابو یزید، حضرت جناب عبد الرحمن بن مصعب حدیث بیان کرتے ہیں جن کی کنیت ابو یزید ہے، یہ بھی یزیدی تھے اور انہوں نے بھی یزید کی محبت میں اپنے بیٹے کا نام یزید رکھا تھا اور یہ یزیدی تھے جن کی حدیثیں لائے ہیں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ۔ سنن ابن ماجہ کے اندر 1827 نمبر روایت ہے، اس میں بھی ثابت بن موسیٰ نامی راوی جن کی کنیت ابو یزید ہے، امام ابن ماجہ ان سے حدیث لے کر آئے ہیں۔ مصنف ابن ابی شیبہ، یہ تو غضب ہو گیا آگے، مصنف ابن ابی شیبہ کتاب التاریخ باب الکنہ کے اندر 34,999 نمبر روایت ہے، کمال ہو گئی، عقیل ابن ابی طالب یکنا ابا یزید، امام بخاری کے استاد امام ابن ابی شیبہ حدیث لائیں، روایت لائیں، کہتے ہیں جناب عقیل بن ابی طالب مولا علی کے بھائی، ان کی کنیت ابو یزید تھی، تو جناب مولا علی کے بھائی یہ بھی یزیدی تھے۔ اس کے بعد اور مصنف ابن ابی شیبہ، طبرانی، صحیح ابن حبان، حدیث کی ہزارہا حوالہ جات اور سینکڑوں درجنوں کتب کے اندر بے شمار علماء محدثین کی یہ کنیتیں ملتی ہیں جن کی کنیت ابو یزید تھی۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے بچوں کے نام یزید رکھے ہوئے تھے، یزید کی محبت میں وہ صاحب یزیدی تھے، اس کا مطلب عربی زبان میں اور تھا۔ آج کے دور میں کوئی بندہ اپنا نام یزید رکھنا، کوئی بندہ اپنے کتے کا نام یزید رکھنا گوارا نہیں کرتا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جن علماء کی کنیتیں کسی اور مفہوم کے اعتبار سے با یزید تھی تو وہ سارے یزیدی تھے، چونکہ یہ لفظ یزید آ گیا تو بس وہ سارے آپ تباہ ہو گئے۔ اچھا، محدثین کرام، اب یہ جو محدثین کرام ہیں ان سب کو آپ آن کرتے ہیں، حضرت امام بخاری لائے ہیں حدیث، ترمذی، ابن ماجہ، نسائی، ابو داؤد سب لائے ہیں، ان محدثین کو آپ مانتے ہیں تو کہیں گے ہاں جی محدثین بس یہ قرآن و سنت بتانے والے محدثین بس ہم ان کو مانتے ہیں۔ امام ابن حجر اسقلانی، علامہ ذہبی، حافظ ابن جوزی، دیگر بڑے بڑے ائمہ رجال جو تاریخ کے یا دیگر علم الانساب کے یا وہ طبقات کے جتنے محدثین کرام تھے، انہوں نے کوئی حضرت بایزید بسطامی کو رضی اللہ عنہ کہتا ہے، کوئی کہتا ہے یہ سلطان العارفین تھے، عارفوں کے سلطان تھے، بادشاہ تھے، ان کے لیے یہ لقب استعمال کر رہے ہیں۔ تو جو محدثین بایزید بسطامی کو سلطان العارفین یا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، کیا وہ یزیدیوں کے حمایتی تھے؟ اگر حمایتی تھے تو آپ ان کی روایت کیوں لیتے ہیں؟ آپ ان کی حدیث کی کتابیں کیوں پڑھتے ہیں؟ اس کے حوالے اون کیوں کرتے ہیں؟ اگر یہ یزیدی تھے تو ان کی کتابیں کس بنیاد پر معتبر ہوں گی؟ کیا یزیدیوں کی روایتیں لینا درست ہے؟ کیا یہ سب یزیدی تھے؟ تو یہ بات صرف حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کی طرف اور ان کی طرف بہت ساری کچھ غلط باتیں منسوب ہیں، اس کو لے کر جعلی روایتیں اور بالکل اردو کی لغو کتابوں سے یہ باتیں جوڑ کے صوفیاء کو متنفر کرنا، کیا یہ کسی مومن کا شیوہ ہو سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، لعن آخر هذه الامة اولها، قیامت کی نشانی یہ ہوگی بعد میں آنے والے لوگ پہلے صلحاء پر لعن تان شروع کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قیامت کی نشانی نہ بننے کی توفیق دے، اس سے اللہ تعالیٰ ہمیں